AK Pack News 55. If you like the video, please subscribe the channel. Thank you. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अमल खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर भी ज़रूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो बात करता हूँ कि आप सबको, पूरी दुनिया में जितने भी मुसलमान हैं उन सबको और गैर मुसलमानों को भी मेरी तरफ से जश्न ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो। उसके अलावा स्पेशली तौर पर ओवरसीज़ और पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा जश्न ईद मिलादुन नबी मुबारक हो। लेकिन इस दफ़ा आपने भी सब ने देखा होगा कि जश्न आज़ादी उस तरह नज़र नहीं आया जिस तरह कोई 1-1.5 साल पहले इत्माम हुकूमत की तरफ से स्पेशली तौर पर किया जाता था, और ख़ास करके इमरान खान की तरफ से। और सबसे पहले वो सबको मुबारकबाद देते थे और पूरा एक इत्माम करते थे। पूरी रात एक महफिल बनने लगती थी और उसमें उलमाए काम और बड़े बड़े जीद उलमा शिरकत करते थे और एक समा बन जाता था। पूरी दुनिया में एक पाकिस्तान का बेहतर इमेज जाता था। लेकिन हमारे यहाँ जो कल हुआ एक वाक़या, जो मस्तोंग और कोटा की साइड में जो मस्जिद में धमाके हुए, या एक हमारे जवानों पर अटैक हुआ बॉर्डर पार से, उस पर बहुत दिल अफसोस है, दिली दुख है, रियली दिली दुख है कि ये कैसे लोग हैं। या तो मैं तो नहीं समझता कि ये मुसलमान हैं जो मस्जिद पे अटैक करते हैं, बम धमाके करते हैं, या स्कूल और बच्चों पर करते हैं। मुसलमान तो क्या ये इंसान भी नहीं हो सकते, चाहे वो किसी मुल्क के भी हैं, चाहे किसी खुफिया एजेंसी के हैं या कोई भी हैं, किसी मज़हब से भी तलक रखते हैं, लेकिन वो इंसान नहीं है। मेरी नज़र में वो इंसान नहीं है। अगर आप किसी से जंग करते हैं या सामने दहशतगर्दी हो या मुकाबला हो तो वो एक लड़ाई होती है, लेकिन ये एक बुज़दिलाना कार्रवाई है। ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाई के लोग इबादत में मशगूल हैं और उनके ऊपर एक धमाका होता है। लेकिन अगर यही चीज़ किसी गैर मुस्लिम मुल्क में हो जाती, चाहे वो कोई मुल्क भी हो, तो अभी तक पूरी दुनिया ने आसमान सर पर उठा लिया होता कि ये मुसलमानों का काम है। चाहे उसमें कोई मजहब भी शरीक हो, कोई यानी कि किसी गैर मजहब का आदमी भी शरीक हो, लेकिन इल्ज़ाम मुसलमानों पर आता। लेकिन हमारे मुसलमान और ख़ास करके पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, अगर आम दहशतगर्दी होती तो हम बोलते कि ये इंडिया ने करवाया है या अफगानिस्तान ने करवाया है या किसी और मुल्क ने करवाया है। लेकिन ये जो दहशतगर्दी हुई है, ये मेरे अंदाजे में किसी भी ऐसे मुल्क की तरफ से नहीं है, ये जानवरों की तरफ से है, दरिंदों की तरफ से है। लेकिन हमारी हुकूमतें मज़े ले रहे हैं। वज़ीर आज़म के दौरे देखो, उधर वो नाई की तरह एक रुका लेके सूदिया पहुंच गया है गवर्नमेंट के पैसों से। काम वो नाइयों का कर रहा है नवाज शरीफ का, यानी कि नवाज शरीफ के लिए रास्ते बनाने के लिए वो सऊदीया में पहुंच गया है। दौरा भी हुकूमत के खर्चे पर, सारा कुछ हुकूमत के खर्चे पर, और उसकी अयाशियाँ देखो और ऊपर उसके बयानात देखो। एक 3 महीने का आदमी, जिसको 3 महीने जो आइन के मुताबिक 3 महीने के लिए है, यानी कि इस हिसाब से 90 दिन के लिए है, वो शख्स उठकर एक पार्टी की मुखालफत करे और दूसरी पार्टी के साथ मुलाकातें करे और उनसे बातें करे और उनकी साइड ले, तो आप सोचो कि उसको आप क्या कहोगे। फिर ऊपर से हालात देखो। मैं नहीं समझता कि ये दहशतगर्द बाहर से आए हैं, क्योंकि बॉर्डर तो हमारे सारे हर जगह पे फौज खड़ी है। फिर ये किधर से आते हैं? क्या हमारी फौज में या हमारे उन जवानों में इतनी सख्त भी नहीं कि बॉर्डर पार से कोई अटैक करता है तो हम उसका जवाब नहीं दे सकते? हम बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करते हैं, हम एक एटमी मुल्क है, इतनी बड़ी फौज है, फिर भी हमसे ये कंट्रोल नहीं हो सकता। तो अगर अल्लाह ना करे, ये तो अफगानिस्तान है, इंडिया की तरफ से भी हो जाए तो फिर क्या करेंगे? हम तो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हम अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन का डट कर मुकाबला करेंगे। क्या मुकाबला कर रहे हो? बेगुनाह लोग मर रहे हैं, किस तरह के धमाके हो रहे हैं, आपको इतना भी नहीं पता चलता कि किस तरह लोग आकर इतने दूर तक मस्जिदों में बम ब्लास्ट करते हैं। तो फिर ये हमारी एजेंसियां क्या कर रही हैं? चाहे कोई एजेंसी भी है, वो क्या कर रही है? पुलिस है, FIA है और खुफिया एजेंसियां हैं, वो क्या कर रही हैं? वो सिर्फ लगी हुई हैं कि एक आदमी को पकड़ो और उसके या उसकी पार्टी को पकड़ो और उनको सजाएं दो। बाकी उनका कोई काम नहीं है। जिस काम के लिए आप लोग भर्ती हुए हो, जिस काम के लिए आपने एक अलफ उठाया है, कसम उठाई है, उस काम को छोड़कर बाकी आप सारे काम कर रहे हो। यही आज से 1.5 साल पहले, तकरीबन 1.5 साल या 1 साल 6 में, यानी कि 1 साल 7 महीने पहले कैसा मुल्क था ये? जश्न ईद मिलादुन नबी भी बड़े एहतराम से मनाई जाती थी और वो जश्न के तौर पर मनाई जाती थी, क्योंकि आज के दिन
ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے اور اللہ کی رحمت لے کر آئے تھے پوری دنیا کے، یعنی کہ پوری دنیا کے لیے، یہ اسپیشل مسلمانوں کے لیے نہیں تھے، پوری دنیا کے لیے تھے. تو اس کو اتنی عقیدت اور خوشی سے منایا جاتا تھا. اس کے بعد ہر چیز موجود تھی، پانی سے لے کر کھانے پینے کی پوری اشیاء مل رہی تھی، بجلی مل رہی تھی، روزگار مل رہا تھا، فیکٹریاں چل رہی تھی، ڈالر آ رہے تھے، دنیا میں نام تھا پاکستانیوں کا، لوگ پاکستانیوں کی عزت کرتے تھے. پھر کیا ایسا کیڑے نے کاٹا کہ ایک چلتی ہوئی حکومت کو ہٹا کر ان لوگوں کو لایا گیا کہ جن کو اگر آپ، وہ ایک سکہ ہوتا ہے نا، اس کو پٹڑی پر بھی رکھتے ہو نا تو وہ ٹوٹے گا نہیں، چپک جائے گا، پس جائے گا. یعنی کہ پٹڑی کے اوپر ریل جب گزرتی ہے تو ہم رکھتے تھے، بہت عرصہ پہلے کی بات ہے کہ 1 روپیہ یا 18 رکھتے تھے تو وہ پچک جاتی تھی. اس طرح کے لوگوں کو آپ لائے ہو، یہ پچکے ہوئے لوگ تھے. ان کو لا کر 1.5 سال آپ نے پاکستان کو نچوڑا. نچوڑنے کے بعد اب آپ بولتے ہو کہ پاکستانی بولتے کیوں ہیں؟ اگر یہ چیز کرنے سے پہلے آپ سوچ لیتے نا کہ جن لوگوں کو ہم لا رہے ہیں، جو بڑے چیمپئن بنے ہوئے تھے، ان کو ہم لا رہے ہیں، وہ کیسے لوگ ہیں، 30 سال کا تجربہ ہی آپ ان کا سامنے رکھ لیتے تو آپ کو پتا چل جاتا. پھر اوپر سے اب دوسرے کی ڈیمانڈیں دیکھو. جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے، ادھر سے تو وہ گیا تھا ایک، یعنی کہ بالکل آخر مرے ہوئے چوچے کی طرح روتا تھا، جیل میں فریادیں کرتا تھا کہ مجھے نکالو. ادھر چلا گیا، وہ بھی باجوہ نے کیسے نکالا. نکالنے کے بعد اب اس کو پھر دوبارہ لا رہا ہے، دلہن بنا کے لائے جا رہا ہے. اور کون لا رہا ہے؟ یہ ساری دنیا جانتی ہے. یعنی کہ دلہن، ایسی دلہن بنا کے لایا جا رہا ہے کہ اس کے گلے میں سونے کے ہار بھی اور ہر چیز ڈال کر اس کو ایک رتا لال سوٹ پہنا کر پاکستان لایا جا رہا ہے. کیا یہ پاکستانیوں کا ملک ہے یا چند لوگوں کا ملک ہے؟ جو فیصلے وہ کریں گے وہ سارا پاکستان قبول کر لے گا. اگر مارشل لا لگ جائے تو کوئی بات نہیں، چیف آف آرمی سٹاف آپ خود آ جائے، کوئی بات نہیں. لیکن ان لوگوں کو لا رہے ہیں جنہوں نے ساری عمر پاکستان کو لوٹا، لوٹنے کے بعد سارا پیسہ باہر بھیجا، اور بھیجنے کے بعد پھر یہ چاہتے ہیں کہ رہائش ان کی لندن میں ہوتی ہے اور وہ آ کے حکومت پاکستان میں کرنا چاہتے ہیں. کیا کامن سینس نہیں ہے ہمارے اداروں میں؟ ٹھیک ہے، آپ کوئی ایسا آدمی چناؤ کر کے، ٹھیک ہے آپ کو تحریک انصاف پسند نہیں، عمران خان پسند نہیں، نو پرابلم، لیکن کوئی ایسا آدمی لاؤ. یہ جو کاکڑ لائے ہو، یہ تو پاپڑ سے بھی، کیکڑے سے بھی برا ہے. جو آدمی جب ایک پارٹی کو یعنی کہ سپورٹ کرے، باقی سارے پاکستان کو چھوڑ کر ایک پارٹی کو سپورٹ کرے، اس سے ملاقات کرے نگران وزیر اعظم، تو آپ کیا سمجھتے ہو کہ وہ کس طرح کا انسان ہوگا؟ اور دنیا میں جا کے وہ ایسے بیانات دے رہا ہے، کیا اس سے بہتر امیج جا رہا ہے پاکستان کا؟ کیا دنیا سمجھ رہی ہے کہ پاکستان میں جمہوریت ہے یا انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں ہے؟ جب ایک وزیر اعظم، ملک کا وزیر اعظم اٹھ کر بولے کہ یہ پارٹی اگر نہیں بھی ہوگی یا اس کے کارکن احتجاج بھی کریں گے تو تب بھی الیکشن شفاف ہوں گے، کیا آپ سمجھتے ہو کہ یہ بہتر امیج ہے پاکستان کا؟ پھر اوپر سے یعنی کہ 9 مئی، ہر وقت 9 مئی اس کے منہ پر ہے. لیکن آپ جانتے ہو، میں بھی جانتا ہوں اور سارا پاکستان کیا دنیا جانتی ہے کہ یہ اس سے بیانات کون دلوا رہا ہے. ایک وزیر داخلہ نے بیان دیا تھا صرف، اور وہ بھی اس نے بالکل ٹھیک بیان دیا تھا. یعنی کہ قانون یہی کہتا ہے کہ اگر عدالت سے ضمانت ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو گرفتاری ہوتی ہے نا. کیا اس کو اٹھا کر سر پر بٹھا کر لے جایا جاتا ہے گھر میں دلہن کی طرح؟ گرفتاری ہوتی ہے نا. اس میں بری بات کیا تھی؟ پھر اس کو جو دھمکیاں دی گئی وہ بھی سر عام، لیکن کوئی ادارہ نہیں بولا، کوئی حکومت نہیں شلکی، بلکہ اس شخص کو جو وزیر داخلہ ہے اس وقت سرفراز بگٹی، یقین کرو کہ معافیا مانگنی پڑی پاؤں پکڑ کر. اور یہی کام اگر تحریک انصاف کا کوئی آدمی کر دیتا تبھی تک سارے ادارے اس کے گھر کے باہر کھڑے ہوتے. کیا یہ انصاف ہے؟ کیا یہ جمہوریت ہے؟ کیا یہ انسانی حقوق ہے؟ صرف ایک شخص جس کے پاس ویڈیوز ہیں آپ سب کی، بلیک میل کر کے آپ سب سے کام کروا رہا ہے، اور آپ بلیک میل ہو کر پورے پاکستان کو تباہ کر رہے ہو. بات نہ کرتے ہوئی نکل جاتی ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ بات نہ کریں ایسی جس سے ہمارے کسی ادارے پر اثر پڑے، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے، نکل جاتی ہے، کیونکہ کڑیوں سے کڑیاں مل رہی ہیں. اگر آپ بات شروع کرو نا کہ پاکستان میں مہنگائی کیوں ہے، تو یقین کرو اس کی کڑیاں سے کڑیاں پھر سیدھا اسی جگہ پر جا کر آتا ہے جہاں سے باجوہ نے شروع کیا تھا، اور ختم بھی ادھر ہی ہوتی ہیں. میں سمجھتا نہیں ہوں. دیکھیں، آپ نے ٹی وی چینل سارا کچھ بند کر دیا، ایک شخص کو اس کے اوپر بین بھی کر دیا، بالکل آواز نہیں ہے. دوسرا جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے اس کے اوپر بین لگا تھا، لیکن پھر وہ اسی طرح ہے. اب اس کی منتیں کی جا رہی ہیں، پاؤں پکڑے جا رہے ہیں. کیوں بھائی، کیوں؟ کیا اس میں کیا ایسی چیز ہے؟ کیا اس کے پاس آپ لوگوں کی ویڈیوز ہیں کہ وہ بلیک ویڈیو ریلیز نہ کر دیں؟ ساری زندگی آپ لوگ جب تک نوکری میں رہو گے بلیک ہوتے رہو گے، پاکستان کو تباہ کرتے رہو گے. تباہ تو کر دیا ہے پاکستان میں. افغانستان میں جائیں نا، اس کے ڈالر کا ریٹ دیکھیں، اس کی کرنسی کا ریٹ دیکھیں کہاں پہنچ گیا ہے، اور ہم کدھر ہیں؟
75 साल हमारे हो गए हैं, तकरीबन मेरे अंदाजे में 1-1.5 साल उनका हुआ है तालिबान का। अब अफगानिस्तान में जाके देखो और पाकिस्तान को देखो, कोई शर्म करो, कोई शर्म से डूब मरो, खुदा की कसम। आप लोग तो तालिबानों के पांव चाटने के काबिल भी नहीं हो, क्योंकि इतनी बड़ी हुकूमत, इतना बड़ा मुल्क, हर चीज मौजूद। अफगानिस्तान में क्या है? पहाड़ है, अभी वो तो फ्रूट भी नहीं होता, फिर भी उन लोगों के पास देखो कि क्या कुछ आ गया है, क्या कुछ उन्होंने कर दिया। क्यों? इंसाफ और कानून है। लेकिन पाकिस्तान में ये चीज नहीं मिलेगी आपको, बाकी सब कुछ मिलेगा, ये चीज नहीं मिलेगी। अगर हमारे हुक्मरान, खास करके हमारी एस्टेब्लिशमेंट, बाहर निकल कर अगर सच में लोगों को देखे ना, जो ऊपर बैठे हुए एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, खुदा की कसम वो उसी दिन या तो डूब मरे या छोड़ दीजिए सब कुछ, क्योंकि लोगों की जो हालत हो गई है ना, इन लोगों की वजह से। अब और क्या कहूँ दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे। अल्लाह पाक आप सबकी खुशियों और जितनी भी आपके दुख दर्द हैं उन सबको ख़त्म करे और खुशियाँ ही खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में भर दे। आमीन या रब। इस बहुत ही अच्छे दिन के सदके या रब पाकिस्तान पर और पूरी दुनिया के मुसलमानों, बल्कि पूरी दुनिया के इंसानों पर रहम फरमा। आमीन या रब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।